आज हमें ये एक हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस इसलिए करनी पड़ी क्योंकि आपके इल्म में है कि पिछले 2 दिन से मुसलसल कोशिश हो रही थी साबिक वज़ीर आज़म चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब से रब्ता करने की। वकला नईम पंजौता साहब तशरीफ़ फरमा है, मुसलसल राब्ते में थे हुकाम से, जेल हुकाम से कि उन्हें रसाई दी जाए। जिस रात उन्हें अटक शिफ्ट किया गया, ये वहाँ पहुँचे और सरकारी सतह पर हर लेवल पर इन्होंने राब्ते किए, मुलाकात हो सके। मुलाकात का बुनियादी मकसद उनकी खैरियत दरियाफ्त करना के अलावा और उनकी ज़रूरी अशिया उनको देने के अलावा ये भी था कि जो कानूनी चाराजोई करनी है उसके लिए वकालत नामे पे उनके दस्तखत दरकार थे। नईम साहब को रसाई नहीं दी गई। इन्होंने अगले रोज कोशिश की, अगले रोज भी इनको रसाई नहीं दी गई और ये कहा गया कि पीर के रोज देखेंगे कि मुलाकात हो सकती है या नहीं। बहरनौ आज नईम पंजौता साहब अभी अटक से लौटे हैं। लेट मुलाकात जी, मैंने कहा लेट मुलाकात हुई है और आज हमारी जी, आज अटक से अभी पहुंचे हैं मुलाकात के बाद। मुलाकात में ताखीर क्यों की गई? हो सकता है इसके पीछे भी हिकमत अमली हो कि जो हमने पिटिशन फाइल करनी है, अपील जो हमने करनी है, जो हुमायूं दिलावर साहब के फैसले के खिलाफ, उसमें ताखीर की जाए। लेकिन जो मैं चीज़ हाईलाइट करना चाहता हूं और मैंने एक अपने वीडियो मैसेज के ज़रिए लोगों की खिदमत पे पेश करने की कोशिश की गई, लेकिन सरकारी वज़रा ने कहा कि नहीं नहीं नहीं, उनकी जो वहाँ कंडीशंस हैं बिल्कुल A1 हैं, उन्हें सब सहूलतें मुहैया हैं और कोई इशू नहीं है। ये कहा गया, ऑन द फ्लोर कहा गया। लेकिन हमें तशवीश थी और हमारी इत्तलात उसके बरक्स थी। अब क्योंकि नईम पंजौता साहब खुद मिलकर आए हैं और ये मतलब है चश्मदीद, और वहाँ से कहते हैं ना उनसे खुद मुलाकात के बाद जो तासुरात उनके हैं, आई विटनेस, वो मैं आज करना चाहता हूँ। मुझे अफसोस से कहना पड़ता है, एक मुल्क के साबिक वजीर आज़म, पार्टी के साथ बात तो है ही है, एक साबिक वजीर आज़म को जिन कंडीशंस में रखा गया है बिल्कुल नामुनासिब। पाकिस्तान की तारीख में पहले भी अहम शख्सियात जेलों में जाती रही हैं और जो कंडीशंस उनको दस्तयाब थीं उनके बरक्स इमरान खान को कंडीशंस मुहैया की गई हैं। सेल है, तंग सेल है, डार्क टिंजी कंडीशंस हैं, सफाई ना होने के बराबर है और जो टॉयलेट फैसिलिटीज़ हैं वो उसी जगह हैं। अब ये वो कंडीशन है जो एक C क्लास के प्रिजनर को दी जाती है। B क्लास में, जो कि वो कह रहे हैं कि B क्लास, और मैंने खुद पढ़ा है अखबारात में, उनने कहा है, हुकूमती वज़रा ने कहा है कि नहीं, उनको B क्लास दिया गया। बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। B क्लास में एक अटैच्ड वॉशरूम होता है और उसी अहाते के अंदर एक छोटी सी दीवार के पीछे वो जो होता है ना, वो टॉयलेट फैसिलिटीज नहीं होती। मैं इसलिए अर्ज कर रहा हूं कि अटक जेल में मैंने कुछ दिन गुजारे हैं हालिया दिनों में,
اور اس کو قصوری جیل کہتے ہیں. قصوری جیل کیوں کہتے ہیں؟ اس کی تاریخ ہے, اس کی کنڈیشنز ہیں جو بتاتی ہیں. بہت پرانی پری پارٹیشن جیل ہے, اور وہاں وہ بڑے جسے کہتے ہیں نا جن کو تکلیف پہنچانی ہوتی تھی, اس قسم کے قیدیوں کو وہاں پہنچایا جاتا تھا. اٹ واز کنسیڈرڈ دین دا بیک آف بیونڈ, اور وہاں رکھا گیا. پھر آپ دیکھیں کہ 2 کلومیٹر جیل سے دور پوسٹ لگ گئی ہیں, ایک نو گو ایریا بن گیا, سیکشن 144 کا نفاذ کر دیا گیا. کیا وجہ؟ کوئی نقص امن کا تو کوئی ارادہ ہی نہیں ہے, نہ کوئی پلان ہے. وکیلوں نے جانا تھا, ملاقات کرنی تھی, وکالت نامے پہ دستخط کروانے تھے, اور اپنی قانونی چارہ جوئی کرنی تھی. آج کور کمیٹی میں جب انہوں نے ٹویٹ کیا نعیم نے, اور ان سے بات ہوئی, تو کور کمیٹی کا اجلاس جاری تھا, اور میں دیگر دوستوں کے ساتھ انٹریکٹ کر رہا تھا. تو کور کمیٹی نے مجھے یہ کہا کہ فی الفور اس کی مذمت کی جائے, اور پارٹی کی طرف سے اپنی تشویش جو ہے وہ ریکارڈ کروائی جائے. ان سے ملنا, ان کی فیملی کا ملنا, ان کے وکلاء کا ملنا, ان کی پارٹی کی سینئر لیڈرشپ کا ملنا ایک فطری عمل ہے. ڈاکٹر کا ملنا. اور مجھے یہ بھی معلوم ہے کہ اٹک میں کوئی کوالیفائڈ ڈاکٹر کی پوسٹ ہی نہیں ہے. جب میں اٹک میں تھا تو ایک ڈسپینسر تھے, بہت اچھے تھے. وہ آتے تھے اور میرا بلڈ پریشر بھی لیتے تھے, اور میرا سارا کچھ چیک کرتے تھے. لیکن وہ ڈسپینسر تھے, کوالیفائڈ ڈاکٹر نہیں تھے. اور مجھے بتایا گیا تھا کہ اگر ڈاکٹر کی ضرورت پڑتی ہے تو ہم ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل سے ڈاکٹر بلاتے ہیں. تو اس قسم کی کنڈیشنز میں ایک سابق وزیر اعظم, ایک پارٹی کے سب سے بڑی اور مقبول پارٹی کے سربراہ کو رکھا گیا ہے. اس پر ہم اپنی مذمت بھی ریکارڈ کرانا چاہتے ہیں, اور اس کو ہم اعلیٰ فورمز پر, عدلیہ کے فورمز پر ہم ٹیک اپ بھی کرنا چاہیں گے. دوسرا نقطہ جو میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں وہ ہے اظہار تشکر. میں آج خیبر پختونخوا کی عوام کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرنا چاہوں گا, اور پوری کور کمیٹی نے ان کا شکریہ بھی ادا کیا ہے, اور اظہار مسرت بھی کیا ہے کہ کل جن حالات میں وہاں الیکشنز ہوئے اور تحریک انصاف کو کامیابی ملی, اس سے بڑی حوصلہ افزائی ہوئی. اور عمران خان کا وہ کال اور ان کا وہ ان کی جو اعتماد تھا کہ چاہے میں باہر ہوں یا جیل کی سلاخوں کے پیچھے ہوں, عوام نے تحریک انصاف پر اعتماد کرنا ہے. کل پہلی ہی آزمائش میں وہ ثابت ہو گیا کہ پشاور میں نمایاں کامیابی تحریک انصاف کے نامزد کارکن کو ملی. حویلیاں یہ وہ علاقہ ہے جو مسلم لیگ نون کا خیبر پختونخوا میں قلعہ سمجھا جاتا ہے, گڑھ سمجھا جاتا ہے, ہارٹ لینڈ. وہاں پی ایم ایل این تیسرے نمبر پر آئی, اور اگر جو پہلے اور دوسرے نمبر پہ جو امیدواران آئے جو دونوں پی ٹی آئی لنکڈ تھے, اگر آپ ان کے ووٹوں کو یکجا کر لیں جو منتخب ہوئے ہیں چیئرمین, وہ ہمارے چیئرمین جو ایک حادثے میں ہلاک ہوئے اور ایک سیٹ خالی ہوئی اور ضمنی ہوا, ان کے بھائی ہیں. اور انہوں نے
बावजूद हमें बताकर, उन कंडीशंस को बताकर उन्होंने कहा कि मेरी ज़रूरत इसकी है कि मुझे आज़ादी लड़ने दीजिए, लेकिन पार्टी ने अपने सिंबल को बरकरार रखने के लिए कैंडिडेट को खड़ा किया। और आप दोनों को जब आप जमा कर लें तो आपको अंदाज़ा होगा कि लोगों का ट्रेंड और लोगों का जहन क्या है। अब इसको आप सामने रखें तो आपको बात समझ आ जाएगी कि जो डिलेइंग टैक्टिक्स इलेक्शंस की हैं उनको बरूए कार क्यों लाया जा रहा है। CCI का इजलास ताखीर से क्यों बुलाया गया। जब पॉपुलेशन सेंसस के रिकॉर्ड डेटा अदाद शुमार मई में दस्तयाब हो चुके थे तो गवर्नमेंट को क्या रुकावट थी कि वो फौरी इजलास बुलाती और बुलाकर जो कुछ उन्होंने फैसला करना था वो कर सकते थे, लेकिन ऐसा नहीं किया गया बावजूद। और आज बहुत से लोग समझते हैं उसकी बुनियादी वजह यह है कि इलेक्शंस में ताखीर, इलेक्शंस को डिले करना मकसूद था। अब यहां मुझे ये कहने की इजाजत दीजिए कि बहुत सी जमातों का एक, जिसे कहते हैं ना कि एक दोहरा रवैया आपके सामने आ गया। कहा गया कि जो CCI का इजलास था और उसका जो फैसला था वो यूनानिमस था। उस यूनानिमस फैसले में आपका भला हो चीफ मिनिस्टर सिंध मौजूद थे, उनका ताल्लुक पीपल्स पार्टी से है। उस यूनानिमस फैसले में नवीद कंवर साहब पीपल्स पार्टी के और कमरुज़्ज़मान कायरा साहब मेरी इत्तला के मुताबिक मौजूद थे उस इजलास में, और वो उस फैसले को इंडोर्स कर रहे हैं। लेकिन रज़ा रब्बानी साहब जो एक बहुत अहम शख्सियत है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, वो अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवा रहे हैं। फैसल करीम कुंडी साहब जो सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन है पार्टी के गालिबन, वो अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवा रहे हैं। अब ये दो अमली जो है ये समझ से बाला है। इसी तरह JUI के मौलाना के साहिबजादे असद महमूद साहब वहाँ तशरीफ फरमा है इजलास में, और तासुर ये उभरता है कि वो मुत्तफिक है। लेकिन बाहर सेनेट में सेनेटर कमरान मुर्तज़ा साहब जिनका JUI से ताल्लुक है, वो अपना एहतजाज करते हैं ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस, और सिर्फ एहतजाज नहीं करते, अपने साथियों समेत वॉकआउट करते हैं इस दो अमली पर, और सेंसस पर जो उनके एतराज़ात हैं उसको हाईलाइट करते हैं। इसी तरह PMLN जिनके यकीनन जो लॉ नोइंग हजरात हैं उनको ये इल्म होगा कि आइन, और जब वो ऐलान कर चुके हैं कि 9 अगस्त को असेंबलियां तहलील कर दी जाएंगी, तो आर्टिकल 224 इन ऑपरेशन आ गया। आर्टिकल 224 क्या कह रहा है कि 90 दिन के अंदर इंतखाबात करवाने के आप पाबंद हो गए। और फिर CCI का फैसला क्या कह रहा है कि आपको अब आइन के मुताबिक नई डिलिमिटेशन करवानी है, और नई डिलिमिटेशन के लिए कम से कम अगर बहुत ही उजरत में की जाए तो 120 दिन दरकार होंगे, ज्यादा भी हो सकते हैं, कम से कम 120 दिन दरकार होंगे। तो दैट मीन्स जो कॉन्स्टिट्यूशनल लिमिट है वो तो अबूर हो गई। क्या हमारे लॉ मिनिस्ट्री के इल्म में ये नहीं था? नहीं था तो होना चाहिए था।
اور کیا مئی میں جو رزلٹ آ چکا تھا وہ پروسیس اگر مئی سے شروع کر دیا جاتا تو ڈیلیمیٹیشن بھی ہو سکتی تھی اور آئین کے جو تقاضے ہیں 90 دن کے وہ بھی پورے ہو سکتے تھے. تو میں یہ کہنے کی جسارت کر رہا ہوں حکومت کی میں اس کو کوتاہی کہوں دانستہ کوشش کہوں اگر بدنیتی کا لفظ سخت نہیں ہے تو وہ کہوں ظاہر ہو رہا ہے اور یہ اوائڈ کیا جا سکتا تھا. اسی طرح بہت سے جو ہمارے لیگل ایکسپرٹس ہیں ان کی رائے پہ جو کمپوزیشن تھی سی سی آئی کی اس پر ایک سوالیہ نشان اٹھ گیا. دو چیف منسٹرز ایسے ہیں جو نگران ہیں. کیا نگران چیف منسٹر کی ذمہ داریوں میں ہی یہ آتا ہے؟ یہ بھی ایک موٹ پوائنٹ ہے اور آپ نے دیکھا کہ بہت سے لوگوں نے اس کو چیلنج کرنے کا فیصلہ کیا ہے. ہو سکتا ہے کہ وکلاء میں کوئی چیلنج کرتے ہیں. کم از کم اخباری حد تک تو جو میں نے پڑھا ہے میں نے دیکھا ہے کہ جماعت اسلامی نے فیصلہ کیا ہے اس کو غالباً چیلنج کرنے کا. پیپلز پارٹی اس پر کچھ دن پہلے تو بضد تھی کہ وہ نئی مردم شماری نہیں وہ پرانی مردم شماری پر ہی الیکشن چاہیں گے کیونکہ ڈیلے نہیں چاہتے وہ تاخیر نہیں چاہتے. تو آج کور کمیٹی کی یہ رائے تھی کہ تحریک انصاف کو اپنے وکلاء سے مشاورت کے بعد اس ایشو کو چیلنج کرنا چاہیے. تو یہ تین اہم نکتے تھے جو میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہ رہا تھا. شکریہ. شاہ رخ صاحب یہ بتائیں ڈیٹ نہیں تھی آج. کہ اگر عمران خان 1 سال پہلے اسمبلیاں چھوڑتا ہے وہ تو بدنیتی ہوتی ہے. یہ 2 دن پہلے اس کو آپ کیا کہیں گے؟ وہ 90 دن میں پہلے بھی نہیں کرا سکے 90 دن میں آپ بھی نہیں کرائے تو پی ڈی ایم کی خالہ کب تک خیر منائے گی؟ عرضی قبلہ کہ دیکھیے اسمبلی کو تحلیل کرنا تو ان کا یہ آئینی اختیار ہے. آپ کو یاد ہوگا جب ہم نے آئین کو سامنے رکھتے ہوئے اسمبلیوں کی تحلیل کی تھی تو پی ڈی ایم کے بہت سے دوستوں نے اعتراض کیا تھا. کانسٹیٹیوشنل رائٹ تھا چیف منسٹر پنجاب کا ایک کانسٹیٹیوشنل رائٹ تھا انہوں نے ایکسرسائز کیا. چیف منسٹر کے پی کے کا ایک کانسٹیٹیوشنل رائٹ تھا جو انہوں نے ایکسرسائز کیا پر بہت معترض ہوئے لوگ. آج وہی کچھ کیا ہے تو آج اعتراض ہمیں دکھائی نہیں دے رہا پر ہمیں اس پہ کوئی اعتراض نہیں ہے. آپ 90 دن میں کرانا چاہتے ہیں. آپ کہتے تھے ٹینیور پورا ہونا چاہیے تو 12 اگست کو ٹینیور پورا ہو رہا تھا 12 کو کرا لیتے. آپ نے 9 کا فیصلہ کیا ہے ہمیں اس پہ بھی کوئی اعتراض نہیں. ہم صرف کہہ رہے ہیں کہ 90 دن کا کرائیں 60 دن کا کروائیں تو صحیح انتخابات تو ہونے چاہیے. قوم انتخابات کی منتظر ہے. کیوں؟ لوگ سمجھتے ہیں اگر ملک کو ہم نے معاشی بحران سے نکالنا ہے اور اگر ملک کو ہم نے سیاسی استحکام دینا ہے تو ان دونوں صورتوں میں نئے انتخابات قوم کی ضرورت ہے اور یہ آئینی ہے اور جمہوری تقاضا ہے. ایک وقت میں ایک کر اس کے بعد آپ کر لیجیے. سب سے پہلے تو آپ کو بہت مبارک ہو آپ چیئرمین بننے والے پاکستان تحریک انصاف کے. آپ نے خان صاحب گرفتاری کے بعد ویڈیو بیان بھی جاری کیا آپ مودی صاحب نے اس کی رہنمائی میں کہ آپ گورنمنٹ احتجاجی مظاہرے کریں لیکن کوئی فائدہ نہیں نکلا. اس کی وجوہات کیا ہے؟ کیا صرف خان صاحب ہی؟ میں اس کا دیتا ہوں. پہلی بات تو یہ ہے تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان تھے عمران خان ہیں اور عمران خان رہیں گے. کیوں؟ عمران خان بانی چیئرمین ہے. عمران خان نے یہ پودا لگایا ہے. ٹھیک. مجھے یہ بتائیں نواز شریف صاحب تو اب پارٹی کے سربراہ نہیں ہے نا. آن پیپر تو پارٹی کے صدر شہباز شریف صاحب ہیں. تو پھر میں آپ سے سوال یہ کرتا ہوں شہباز شریف صاحب کو
केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर के 3 नामों की मंजूरी लंदन से क्यों लेनी पड़ती है? सवाल ये है, इमरान खान तो है ना चेयरमैन, और जिस फैसले के तहत उनको डिस्क्वालीफाई किया गया है उसमें बेपनाह कानूनी सुकम है, और ये हमारे एक्सपर्ट्स बैठे हैं और हमारे दीगर एक्सपर्ट्स जो हैं वो समझते हैं इतने उसमें लीगल लूप होल्स हैं कि इंशाल्लाह वो सेट असाइड भी हो सकता है और वो सस्पेंड भी हो सकता है, तो इंशाल्लाह वो चेयरमैन रहेंगे, नंबर 1। और आपका दूसरा सवाल का दूसरा हिस्सा था एहतजाज। मुझे ये बताइए, वैसे तक पाकिस्तानी शहरी और आप माशाल्लाह पढ़े लिखे हैं, कि आईन एक शहरी को पुरअमन एहतजाज की इजाज़त देता है या नहीं देता? देता है ना। अगर पुरअमन एहतजाज की इजाज़त देता है तो फिर गिरफ्तार क्यों किए जा रहे हैं लोग जब वो पुरअमन है? FIR क्यों काट रहे FIR क्यों काटी जा रही हैं? 144 क्यों लगा रहे जी, दफा 144 का नफाज क्यों किया गया है? और फिर कहते हैं बाहर नहीं निकले। देखिए ये इंसाफ के तकाजों के मुताबिक नहीं है, और आप समझते हैं, आपकी मुस्कुराहट बता रही है कि आप समझते हैं, लेकिन सवाल भी ज़रूरी है, और उसको हम तस्लीम करते हैं। ये 2 अमली है, और जब ये 2 अमली आप करेंगे तो कौम अब बहुत आगे जा चुकी है। आम शहरी बहुत बाशऊर है, तो वो चीज़ों को समझता है। भाईजान आप करिए। सर, अब जेल इंतजामिया का मुलाकात की इजाजत दे दी फैमिली को, तो क्या कासम टेरियान और सुलेमान अपने पापा से मिलने के लिए आएंगे जेल में? ऑब्वियसली उनकी ख्वाहिश किस बेटे की नहीं होती बाप को मिलने की। आप उनकी कैफियत का अंदाज़ा लगा सकते हैं। यकीनन आप के बच्चे होंगे कि जब बाप या घर का बड़ा जेल में हो तो सबसे ज़्यादा मुतासिर कौन होता है? फैमिली होती है ना, बीवी होती है, बच्चे होते हैं, बहनें होती हैं, सबसे ज़्यादा मुतासिर तो वो लोग होती है, इमीडिएट फैमिली होती है। हम सब उस पे से गुजरे हैं, उस कैफियत में से गुजरे हैं। मैं खुद हालिया उस कैफियत पे से गुजरा हूँ। वाई नॉट? जी, यस मैम। Mr. Qureshi and Simon Wilson of Sky News, can you give us a few words in English about the conditions Imran Khan is being kept in and what the plan is now for the appeal against his conviction in the next few days? What I hear from Mr. Naeem Panjota, who's just met him in Attock, the conditions are deplorable. He is being kept in a cell which is 9 by 11. The hygienic conditions are terrible. There are no separate toilet facilities. The room is dark and dingy, and the basic rights that even a ordinary prisoner under the prison rules can access, he's been deprived of. I'm sure he's not been given newspapers, whereas if he was in B class, he was entitled to that. When I was in Adiala jail, I learned that ordinary prisoners who were in barracks, they had television facilities. I am sure he has no such facility. I'm not even sure if he has reading material. I do believe that he has, he has the Holy Quran and he's, reading that and he prays. Nafafit bhi padhte hain. But the conditions are not good at all. On the issue of the legal process, we've got the power of attorney signed. The petition will be filed tomorrow, and hopefully we feel that there are such lacunas and loopholes that we should get relief. That's what the legal experts feel.